अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। पाकिस्तान के एक बड़े थिंक टैंक ने इस बात का ऐलान किया है कि अगले 15 सालों में पाकिस्तान में मौजूद गैस के ज़खायर ख़त्म हो जाएंगे। और थिंक टैंक है पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स, इस्लामाबाद। अगर पाकिस्तान में मौजूद प्रूवन गैस रिजर्व्स की बात करें, यानी ऐसे गैस रिजर्व जहां पर हमने ड्रिलिंग करने के बाद टेस्टिंग करके देख लिया है कि इतना गैस का ज़ख़ीरा है, तो वो है 19 ट्रिलियन क्यूबिक फीट। हर साल हम कितनी गैस यूज़ कर रहे हैं? 1.25 ट्रिलियन क्यूबिक फीट। तो इस रफ्तार से सन 2037 तक अगले 15 सालों में पाकिस्तान में मौजूद जो प्रूवन गैस रिजर्व्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। यानी कि किस तेज़ रफ्तारी से हमारे यहाँ गैस के रिजर्व डिप्लीट हो रहे हैं। हर साल हमारी प्रोडक्शन जो है वो 10 से 15% कम होती है। इस हकीकत के बावजूद कि नई डिस्कवरीज भी हो रही हैं, लेकिन चूंकि आबादी बढ़ रही है, नए कनेक्शंस लोग मांग रहे हैं, फिर इंडस्ट्री में कमर्शियल सेक्टर के अंदर गैस चाहिए, तो ये चीज़ें कम होती जा रही हैं। अगर बात करें इस वक्त पाकिस्तान में कितनी ऑयल और गैस एक्सप्लोर करने वाली कंपनियां हैं, तो वो सिर्फ 15 रह गई हैं। ये तादाद कुछ अर्सा पहले तक 20 से 25 हुआ करती थी, लेकिन पाकिस्तान में जो हालात रहे, फिर यहाँ पर जो कानूनी पेचीदगी हैं, केसेस हो जाते हैं, दीगर मसाइल की वजह से तकरीबन 80-90% फॉरेन कंपनी यहाँ से अपने असासे बेचकर जा चुकी हैं। पाकिस्तान में इस वक्त कितनी एक्टिव गैस फील्ड्स हैं, तो उनकी तादाद 55 है। तो अब करने का काम क्या है? हमें फौरी तौर पर नए इलाकों में ड्रिलिंग स्टार्ट करवानी होगी। ऐसे इलाके जहां पर माहिरीन का कहना है कि गैस के बड़े ज़खायर का पोटेंशियल है। अगर हम गुज़िश्ता 2-3 साल की बात करें तो पाकिस्तान में 2 बड़ी गैस डिस्कवरीज हुई हैं। एक तो कल्लात के अंदर बलोचिस्तान, वहां से 1 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस के ज़खायर का तखमीना लगाया गया था और पहली डिस्कवरी भी वहां पर होगी, यानी कि पहला वेल खोद कर वहां से गैस का इखराज शुरू हुआ है। उम्मीद है कि उस एरिया में मज़ीद जब ड्रिलिंग्स की जाएंगी, नए वेल्स खोदे जाएंगे, तो मजमूई तौर पर हम उस रिजर्वायर से ओवर द पीरियड ऑफ 10-15 ईयर्स 1 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस हासिल कर पाएंगे। दूसरी डिस्कवरी इसी साल जून के महीने में हुई नॉर्थ वजीरिस्तान में, और वजीरिस्तान पूरे के अंदर पहली मरतबा ये डिस्कवरी देखने में आई है। वो ज़खायर भी 1 ट्रिलियन क्यूबिक फीट के बताए जा रहे हैं, और उम्मीद है उनसे जो गैस की सप्लाई है वो दिसंबर सन 2022 में शुरू भी हो जाए, क्योंकि माड़ी पेट्रोलियम जो उसको ऑन करती है, वहाँ काम करती है, वो बड़ी प्रोग्रेसिव है और बड़ी ख्वाहिशमंद है कि फौरी तौर पर इससे 40 से 50 MMCFD गैस रोज़ाना जो है वो सिस्टम में शामिल करें। इसके अलावा भी चंद ब्लॉक्स ऐसे हैं जो बड़े प्रोग्रेसिव हैं। बलूचिस्तान का एक ब्लॉक है पशीन ब्लॉक। इसके बारे में माहिरीन के इब्तदाई सर्वेस कहते हैं इसमें 6 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस के ज़खायर हैं। इसी के साथ साथ कोहलू ब्लॉक, वहाँ भी 4 से 6 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस के ज़खायर बताए जा रहे हैं। अब इन दोनों एरियाज़ में सबसे बड़ा प्रॉब्लम सिक्योरिटी का है, और मैं ये समझने से कासिर हूँ कि हमारी हुकूमतें ये सिक्योरिटी क्यों नहीं दे पा रही। यानी उस एरिया में मैक्सिमम 150 से 200 अफराद की फोर्स तैनात कर दी जाए तो बासानी ड्रिलिंग्स हो सकती हैं, सब कुछ हो सकता है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपने दौर में तो एक नई फोर्स शुरू करने का ऐलान भी किया था, जो तकरीबन 10,000 अफराद पर मुश्तमिल होनी थी। उसका काम पूरे पाकिस्तान में मौजूद ऑयल और गैस फील्ड को प्रोटेक्ट करना और नई साइट्स के ऊपर भी प्रोटेक्शन मुहैया करना था। लेकिन वो प्रोजेक्ट भी दीगर कई प्रोजेक्ट्स की तरह दाखिल दफ्तर कर दिया गया। अब वक्त आ गया है कि हम 10,000 ना सही, 1,000 ना सही, चले 500 ऐसे लोग तो हायर करें, या मौजूदा जो सर्विसेज हैं हमारी, जो हमारी फोर्सेस हैं, उनमें से निकालें, उनका एक अलहदा यूनिट बनाएं, और इस तरह के ब्लॉक्स जिनके बारे में इंटरनेशनल और लोकल माहिरीन का कहना है यहाँ पर बहुत अच्छा पोटेंशियल मौजूद है और बड़ा पोटेंशियल है, वहाँ पर एक हैविली गार्डेड माहौल के अंदर इस एक्सप्लोरेशन को शुरू किया जाए। अब अगर बात है बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी की, तो उससे ज़्यादा इंसर्जेंसी तो नाइजीरिया में चल रही है, लेकिन नाइजीरिया में धड़ाधड़ ऑयल गैस निकाला जा रहा है। इसके अलावा अफ्रीका के कई ममालिक में पाकिस्तान से ज़्यादा खाना जंगी है, लेकिन वहाँ पर ऑयल और गैस वाली कंपनियां काम कर रही हैं।
کیونکہ یہ بہت پروفیٹیبل بزنس ہے، بہت بڑا منافع ہے، لمبا چوڑا، چھوٹا نہیں ہے۔ تو یہ جو کاسٹ ہے 150-200 بندے ایک جگہ پر ڈپیوٹ کرنے کی، یہ میں نہیں سمجھتا اس قدر زیادہ ہے کہ اسے آئل اور گیس والی کمپنیاں افورڈ نہیں کر پاتی۔ ہاں، لیگل میٹرز جو ہیں جب عدالتوں میں جاتے ہیں تو تب جا کر ڈیلے کا شکار ہوتے ہیں، تو اس کے لیے بھی بآسانی 2 سے 3 عدالتیں اگر سیٹ اپ کر دی جائیں پورے پاکستان میں، اور ہائی کورٹس کے 1-2 بینچ اگر بنا دیے جائیں، تو یہ مسئلہ اگلے 6 مہینے کے اندر حل ہو سکتا ہے۔ اس اہم ایشو پہ ہم ایک ڈیٹیل ویڈیو کر چکے ہیں کہ پاکستان میں سالانہ کتنے ارب روپے کی گیس نہیں نکالی جا رہی، کیوں کہ کمپنیز کے سینکڑوں کی تعداد میں کیسز جو ہیں وہ مختلف عدالتوں میں اسٹے آرڈر کی صورت میں، دیگر تاریخوں کی صورت میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اب تک ہم نے جتنے ذخائر کی بات کی وہ نیچرل گیس کے ذخائر ہیں۔ اس کے علاوہ گیس کی ایک اور قسم ہوتی ہے جس کو شیل گیس کہتے ہیں، وہ خاص قسم کی چٹانوں میں پائی جاتی ہے، تھوڑی ڈیپ ہوتی ہے، اور اس کو نکالنے کا پروسیس بھی تھوڑا ڈیفرنٹ ہوتا ہے۔ امریکہ آج گیس اور تیل میں جو خود کفیل ہوا ہے، وہ اس نے اپنے شیل گیس کے ذخائر سے کامیابی سے شیل گیس ایکسٹریکٹ کرنا شروع کی ہے۔ اسی وجہ سے اس کا عرب ممالک کے اوپر انحصار بہت حد تک ختم ہو گیا ہے، بلکہ اب تو امریکہ ایکسیسو گیس ہو تو اس کو ایکسپورٹ بھی کرتا ہے، کہاں امریکہ ہمیشہ تیل اور گیس امپورٹ کیا کرتا تھا۔ تو ماہرین کا کہنا یہ ہے، امریکن EIA ایجنسی کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان میں جو شیل گیس کے ریکوریبل ایسٹس ہیں، جو والیوم ہے، وہ 105 ٹریلین کیوبک فٹ ہے۔ یعنی ہمارے پاس اس وقت جتنی نیچرل گیس موجود ہے اس سے تقریباً 8 گنا زیادہ ذخائر ہمارے پاس شیل گیس کے موجود ہیں، لیکن اس میں سے ہم نے 1 ٹریلین کیوبک فٹ گیس بھی آج تک نہیں نکالی۔ 2020 میں OGDCL نے پہلا کنواں کھودنا شروع کیا حیدرآباد کے قریب، پھر کرونا آ گیا، اس کو بند کر دیا گیا اور دوبارہ اس پہ کوئی خبر نہیں آئی۔ تو خبر آنی چاہیے کہ اس کنویں کا کیا بنا، ایکسپلوریٹری ویل تھا، اس سے کیا حاصل کیا گیا۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ یہ جو نئے ماڈرن ٹیکنالوجی کے ذریعے ذخائر دریافت کرنے کا طریقہ ہے شیل گیس، اس کو بھی فوری طور پر ایکسپلور کیا جائے۔ پھر شیل آئل جو ہے وہ بھی پاکستان میں 9 بلین بیرل موجود ہے۔ انڈیا سے زیادہ ہمارے پاس گیس موجود ہے۔ انڈیا کے پاس 96 ٹریلین کیوبک فٹ شیل گیس کے ایسٹیمیٹس ہیں، ہمارے پاس 105 ٹریلین کیوبک فٹ کے ایسٹیمیٹس ہیں۔ ان کے پاس آئل جو ہے وہ 5 سے 6 بلین بیرل کا ایسٹیمیٹ ہے، ہمارے پاس 9 بلین بیرل کا ایسٹیمیٹ ہے۔ تو اب دونوں ممالک میں جو پہلے کوشش کرے گا، محنت کرے گا، ڈگ آؤٹ کرے گا، وہ قدرت کی اس نعمت سے فائدہ بھی اٹھائے گا، کیونکہ ہمارے پاس اگلے 10 سے 15 سال ہیں۔ اسی دوران دنیا بھر میں فاسل فیول ختم ہو جائے گا یا اس کا یوز اتنا کم ہو جائے گا، میٹر نہیں کرے گا، کیونکہ لوگ رینیوبل انرجی پہ شفٹ ہو رہے ہیں۔ ونڈ پہ، سولر پہ بہت چلے گئے ہیں، اب جیو تھرمل انرجی کی بات ہو رہی ہے، یعنی کہ زمین کی اندرونی حرارت سے فائدہ اٹھانے کی بات ہو رہی ہے، جس سے نہ صرف بجلی پیدا کی جا رہی ہے، فن لینڈ وغیرہ میں جو زیادہ ٹھنڈے علاقے ہیں اس سے گھروں کو ٹھنڈا بھی رکھا جا رہا ہے، یعنی کہ وہ گیس کا سبسٹیٹیوٹ بھی ہے۔ یہ وہی ٹیکنیک ہے، اللہ کی وہی ایک دی ہوئی نعمت ہے کہ گرمیوں میں جس کے ذریعے آپ واٹر پمپ چلاتے ہیں تو ٹھنڈا پانی آتا ہے اور سردیوں میں گرم پانی اسی بور سے آتا ہے۔ تو اس ملک میں اللہ کی دی ہوئی کوئی نعمت کم نہیں ہے۔ جیو تھرمل انرجی کا جو پوٹینشل ہے وہ 15,000 میگا واٹ کا ہے پاکستان میں، لیکن ہم آج تک سوئے ہوئے 1 میگا واٹ بھی جیو تھرمل انرجی سے ہم آج تک ڈیولپ نہیں کر پائے۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ ہمیں کوئی اچھا حکمران دے جو کہ اس ملک میں مسائل کو گراس روٹ لیول تک جا کے حل کرے، تاکہ عوام کو سکھ کا سانس آئے۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔